हालेलुया। हालेलुया। खुदा का शुक्र अदा करते हैं, परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं आज के इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए जो खुदा ने हमें बख्शा। आज हम सब इकट्ठे हो जाएं, उसके नाम में इकट्ठे होके उसके नाम की प्रशंसा करें, उसके नाम की तमजीद करें, उसकी हमद करें, उसके नाम को ऊंचा करें, ग्लोरीफाई करें उसके वर्ड के ज़रिए से। हालेलुया। इससे पहले कि हम प्रेयर में जाएं, हम खुदा का कलाम, परमेश्वर का वचन, उसमें से 2 आयत पढ़ेंगे। हालेलुया। उर्दू में है इस्तिस्ना की किताब, उसका 23 बाब, उसकी 4 आयत से लेकर 5 आयत। इंग्लिश में है ड्यूटोनॉमी चैप्टर 23, उसकी वर्स है 4 to 5। हालेलुया। इसमें बहुत प्यारा खुदा का वचन है, बहुत प्यारा खुदा का कलाम है कि खुदा हमसे कैसी मोहब्बत करता है, खुदा का प्यार हमारे साथ कैसा है। खुदा, जो लोग उसके नाम पर भरोसा रखते हैं, खुदा इसमें उसको साबित करता है कि उनके लानतों को बरकत में बदलता है। जो लोग उसके नाम से जुड़े रहते हैं, वो उनकी लानतों को बरकत में बदलता है। उसके अंदर वो ताकत है, उसके अंदर वो कुव्वत है, उसके अंदर वो कुदरत है कि हमारी लानतों को बरकत में बदल दे। और ये कलाम खुदा का, ये वचन परमेश्वर का इस चीज़ की गवाही है। हालेलुया। डियूटोनॉमी 23 4 to 5। इस्तिस्ना 23 बाब, उसकी 4 से 5 आयत पढ़ेंगे। लिखा है, इसलिए कि जब तुम मिस्र से निकल कर आ रहे थे तो उन्होंने रोटी और पानी लेकर रास्ते में तुम्हारा इस्तकबाल नहीं किया, बल्कि बाऊर के बेटे बलाम को मसोपोटामिया के फतूर से ओजत पर बुलवाया ताकि वो तुझ पर लानत करे। लेकिन खुदान तेरे खुदा ने बलाम की न सुनी, बल्कि खुदान तेरे खुदा ने तेरे लिए उस लानत को बरकत से बदल दिया। इसलिए कि खुदान तेरे खुदा को तुझसे मोहब्बत थी तो अपनी ज़िंदगी भर कभी उनकी सलामती या सआदत ना खा ना होना। इस वचन में हम देखते हैं एक चीज़ साबित की गई है कि खुदा अपने लोगों से प्यार करता है। खुदा कहता है, चूंकि मैं तुझसे प्यार करता हूँ, इसलिए मैंने जब बिन हदद बादशाह इसराइल के खिलाफ बाऊर के बेटे बलाम को उसने उज्जत पर बुलाया, उसको उसने पेमेंट पे बुलाया, उसको पैसे दिए, उसको कहा कि मैं तुझको पैसे दूंगा, और एक मजबूत कौम जो मिस्र से निकल कर आई है उन पर लानत कर। क्योंकि खुदा का कलाम, परमेश्वर का वचन कहता है कि बिन हदद इसराइल से खौफजदा था, क्योंकि उस वक्त आसपास की कौमों में ये डर था, ये खौफ था कि एक ऐसी कौम मिस्र से निकल गई है जिनका खुदा बहुत जोरावर है और उनका खुदा उनके साथ है। उनका खुदा उनको समंदरों से, दरियाओं से, पहाड़ों से, रेगिस्तानों से, वीरानों से सही सलामत निकाल के ले गया है। और ये सच बात है, खुदा को इसराइल से, हर उस शख्स से जो उस पर भरोसा रखता है, उससे बहुत प्यार है। खुदा कहता है कि जब बिन हदद तुम्हारे इस्तकबाल को ना आया, बल्कि उसने बाऊर के बेटे बलाम को उच्चत पर बुलाया, उसे पैसे दिए ताकि आए वो इसराइल पर लानत करे। लेकिन खुदा कहता है, मैंने उसकी ना सुनी, मैंने उसकी लानत को बरकत में बदल दिया। हालेलुया। बहनों भाइयों, इस चीज़ में, इस खुदा के कलाम में एक चीज़ साबित होती है कि हर वो चीज़ जो हमारे खिलाफ है, हर वो ताकत जो हमारे खिलाफ है, बीमारी की लानत, शर्मिंदगी की लानत, जादूगर की लानत, छूट की लानत, नाकामी की लानत, हर वो लानत जो एज ए क्रिश्चियन एक मसीह के तौर पर हमारे खिलाफ सर उठाती है, हमारे खुदा में वो कुदरत है। अगर हम उसमें मजबूत रहें और उसकी मोहब्बत उस लानत को बरकत में बदलने की ताकत रखती है। हालेलुया, हालेलुया। मेरा इस चीज़ पर ईमान है,
یہ کلام ہم سب کے لیے بلیسنگ کا باعث ہے، برکت کا باعث بنا ہے۔ ہاللیلویہ۔ چھوٹی سی دعا کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ قدوس قدوس قدوس، اے میرے پتا، میرے باپ، تو جو بڑا ہے، تو جو بہت زوراور ہے، تو جو بہت قدرت والا ہے، تیرا پوتر وچن، تیرا مقدس کلام اس چیز کی گواہی دیتا ہے کہ تو ہم سے اتنا پیار کرتا ہے کہ تو نے اپنے بیٹے کو ہماری خاطر قربان کر دیا۔ تیرے کلام میں لکھا ہے وہ ہماری خاطر لعنتی بنا، اور یہاں ہم نے تیرے مقدس کلام میں پڑھا ہے کہ تو ہم سے پیار کرتا ہے۔ باور کا بیٹا بلعام جو لعنت کرنا چاہتا تھا، تو نے اس کی لعنت کو برکت میں بدل دیا۔ خدا میرے پتا، اس طرح میں دعا کرتا ہوں ہر ایک اس بہن بھائی کے لیے جو اس پریئر کو دیکھ رہا ہے، اس وچن کو سن رہا ہے۔ فائر آف ہولی گوسٹ، فائر آف ہولی گوسٹ، میرے پتا تیری آگ آئے، تیری پوتر آتما کی آگ آئے، روح القدس کی آگ آئے، ان کی بیماریوں کی ساری لعنتیں چلے ہولی اسپرٹ فائر سے، ان کے اوپر جادو چلے ہولی گوسٹ فائر سے، ان کے زندگی میں ناکامیاں چلے ہولی گوسٹ فائر سے، کاروبار کی ناکامی ہولی گوسٹ فائر سے چل جائے، بزنس میں ناکامی ہولی گوسٹ فائر سے چل جائے، ہر ایک بیماری کی شرمندگی، ہر ایک کینسر کی شرمندگی، ہر ایک ٹی بی کی شرمندگی، ہر ایک ایکسیڈنٹ کی شرمندگی، ہر ایک لعنت جو بیماری کی صورت میں، ایکسیڈنٹ کی صورت میں، ناکامی کی صورت میں، شیطان کے جھوٹوں کی صورت میں ہے، ان سب پر میں آگ برساتا ہوں۔ ہولی گوسٹ فائر، ہولی گوسٹ فائر۔ میرے پتا جو کوئی اس پریئر کو ریسیو کرے، بلیس ہو جائے، بلیس آ جائے، اس کی بیماریاں جاتی رہیں، اس کی شرمندگی، اس کی لعنتیں جل جائے روح کی آگ سے، اس کی زندگی میں بلیسنگ آئے، برکت آئے، جس طرح وچن میں ابھی پڑھا ہے کہ تو ہماری بیماریوں کو، تو ہماری لعنتوں کو برکت میں بدلتا ہے۔ آج بدلے پتا ان کی شرمندگی کو، ان کی لعنتوں کو جو شیطان نے ان پر کی ہے، جادو کی لعنتیں، ہر ایک بیماری کی لعنت، ہر ایک شرمندگی کی لعنت، کاروبار میں ناکامی کی لعنت، ہر ایک چیز یسوع تیرے نام میں برکت میں آ جائے، برکت نازل ہو ان لوگوں پر، بلیسنگ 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 ان دا مائٹی نیم آف جیسس کرائسٹ، آمین۔ پیارے بہنوں بھائیوں، میرا ایمان ہے خدا نے اس دعا کو سن لیا ہے اور ہم سب کو برکت دیتی ہے۔ Be blessed in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen.